बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं फैसल खान। आप देख रहे हैं हमारा प्रोग्राम डार्क टॉक्स। हस्ब रवायत हमारे साथ मौजूद हैं जलालुद्दीन अकबर भट्टी साहब। भट्टी साहब से आज तज्जिया लेंगे केपी के असम्बली में बजट के ऊपर। सबसे पहले अलीमा खान जो बजट के ऊपर उन्होंने नाराज़गी का इजहार किया, उसके बाद फिर आमादगी का इजहार किया। अलीमा आपा की आमादगी के बाद सुहेल अफरीदी साहब ने बजट के ऊपर साइन कर दिए। भट्ट साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। भट्ट साहब, बजट पेश होने वाला है, आप इसको किस नज़र से देखते हैं? अच्छा देखें खान साहब, सोशल मीडिया पे भी बड़ा वावेला मचा हुआ है यही, मतलब कि सुहेल अफरीदी को साइन नहीं करने चाहिए थे बजट के ऊपर, बजट पास करवाने के लिए उसे नहीं करना चाहिए था, ऐसे करना चाहिए था, वैसे करना चाहिए था। ये बिल्कुल रॉन्ग तनकीद हो रही है सुहेल अफरीदी के ऊपर। उसने जो फैसला किया है दस्तखत करके बजट पास करने का, अपने पीके के हवाले से बहुत दुरुस्त इकदाम किया है। देखें ना, अलीमा आपा हमारी बड़ी बहन है, ठीक है, पहले उन्होंने कहा कि नहीं करना चाहिए, फिर बाद में कहा कि करना चाहिए। मैं कन्फ्यूजन है ना उनकी, मतलब वो मैंने एक प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि अलीमा आपा हमारी बड़ी बहन है, लेकिन वो एक गैर सियासी हैं। अच्छा भट्ट साहब, उनकी तनकीद उसके अलावा जो सोशल मीडिया की तनकीद की आप बात कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे तनकीद ये की जा रही है कि ये दबाव डालकर हुकूमत पे मुलाकात करवाई जा सकती थी, तो वो उस नज़र में कह रहे हैं। तो ये देखें खान साहब, आगे कितना दबाव डाला, क्या कुछ नहीं किया, कितनी कुर्बानियां नहीं दी वर्करों ने, उससे बड़ा दबाव डाल सकता था? नहीं, 26 नवंबर तो सबसे बड़ा दबाव, ठीक है। अमवात हुई, कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त की। अभी रिसेंटली हमारे जो कायदीन हैं, लीडरान हैं, वो 6 साल, 10 साल, 15 साल, 65 साल की उनको सजाएं हो गई हैं, जबकि उनकी उम्रें जो है वो 75, 76 यहाँ के राउंड अबाउट है। ठीक है, क्या प्रेशर पड़ा गवर्नमेंट पे? कोई प्रेशर नहीं पड़ा। ये देखें, आप जिधर भी जाता था सुहेल अफरीदी मूव चला रहा था, तहरीक चला रहा था। कराची में गए, अवाम निकली, अवाम ने वेलकम किया। लाहौर आया, जैसे भी हुआ अवाम निकली, ठीक है, चाहे उतनी तादाद में नहीं निकली, लेकिन आगे से जो मुखालफिन थे, जो हुकूमती नुमाइंदे थे, जो हुकूमती एंकर थे, पेड एंकर, उनका सवाल क्या होता था? आपने केपीके के लिए क्या किया? ठीक है, केपीके अवाम के लिए क्या किया? ठीक है, वो बेचारा खामोश होता, क्योंकि उस वक्त तक इससे पहले फंड ही नहीं दिए गए केपीके को, बाकी सूबों को मिलते गए, केपीके को फंड नहीं मिले। अब मुझे ये बताएं, केपीके में जो लोग रहते हैं उनका क्या कसूर? ठीक, मतलब इनके कहने पे जो तनकीद हो रही है, फंड मतलब दस्तखत ना करते अपना बजट पे, तो क्या मतलब अपनी अवाम को रिलीफ कैसे देता है? बिल्कुल ठीक। आगे पिसी हुई है अवाम, पीटीआई की, केपीके की, पूरे पाकिस्तान की अवाम आगे पिसी हुई है। आगे से ऊपर से बजट भी ना करता तो अवाम और पिसती। मुझे नहीं समझ आती ये क्यों करती है तनकीद। अच्छा, बट इनको पॉजिटिव वे में देखना चाहिए। अच्छा, ये कह रहे हैं कि दबाव बढ़ाते, खान साहब से मुलाकात हो जाती, ठीक है, इनका मौक़िफ़ ये है, ऐसा ही है ना, ऐसे ही जो ज़्यादा शोर डाल रहा है, सारा कुछ हो रहा है। अच्छा, इसमें अब मैं उसको करता हूँ इंक्लूड फैसल वाडा को। जी, उसने एक प्रोग्राम में कहा, उन्होंने कहा बजट पास करा के मुलाकात हम करवा देते हैं। हाँ, इसको इस पॉजिटिव तनाज़र से देखना चाहिए अवाम को। देखें, हर बात का हल तनकीद। अच्छा बट साहब थोड़ा सा ये क्लियर करें, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के वर्कर्स हैं, वैसे भी जो ग्राउंड लेवल्स पे काम कर रहे हैं, वो ना अलीमा आपा से खुश हैं, उनके ऊपर भी तनकीद करते हैं। वो ना जो इससे पहले अली गंडापुर साहब थे, उनके ऊपर भी तनकीद। अच्छा, सुन लें। अच्छा, वो सिर्फ तनकीद करते हैं, मज़ाहमत। क्या हर टाइम मज़ाहमत ठीक सूट करती है इस पार्टी को? यही तो खान साहब मैं कह रहा हूँ ना, 24 घंटे मज़ाहमत की सियासत नहीं होनी चाहिए। कोई पॉजिटिव वे में भी बात करनी चाहिए, कोई बात निकालने का रास्ता टेबल टॉक को आप समझते हैं कि अच्छी चीज़ है टेबल टॉक? ओ खान साहब, बड़ी बड़ी जंगें जो हैं वो टेबल टॉक पे होती हैं। ठीक है, एट द एंड आगे टेबल टॉक पे बात होती है। बट साहब आपको पता है, जो भी टेबल टॉक वाला प्रोग्राम करता है उसके ऊपर तनकीद होना शुरू हो जाती है। हाँ, तो ये गलत बात है ना। देखें, उससे पहले जो अपना केपी का वज़ीर आला था अली अमीन गंडापुर, ठीक है, वो तो उसने जो किया जैसे किया, मतलब अवाम को लेके गया, आगे से फिर वापस, वो तो समझ आती है, वो तनकीद उस पर वो जायज़ हुई। मुझे बताएं किस जगह पे सुहेल अफरीदी को आपने पीछे पाया? ऐसे ही जब से वो वज़ीर आला बना है, मुझे ये बताया जाए कि किसी मूव में, किसी तहरीक में, अडियाला जाना हो, कहीं कराची जाना हो, खैबर जाना हो, जहाँ भी जाना हो, वो बेचारा पहुँचता है ऐसे ही। और क्या करे वो? अच्छा, दूसरा उसने सूबा भी देखना अपना। जी ऐसे ही है, वो खाली उसके सूबे में भी अवाम रहती है, पाकिस्तानी है वो, उनके लिए रिलीफ करना, उनको फंड मुहैया करना, उधर के बल्दियाती मतलब जो नुमाइंदे पूरा सूबा चलाना, काम कराना, पूरा निज़ाम को उसने लेके चलना है। ठीक है। हाँ, तनकीद उस पर करें, वो बिक गया है, उसने मतलब तहरीक का ऐलान किया है, उससे मुकर गया है, फिर तनकीद बनती है। अच्छा भट्ट साहब, एक और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया, अगर आज सीएम सुहेल अफरीदी ऐलान कर दे लॉन्ग मार्च का, धरने का, किसी भी इस टाइप की चीज़ का ऐलान कर दे तो बड़े खुश हो जाते हैं। तो खान साहब ने हर टाइम रेजिस्टेंस वाला मैसेज तो नहीं दिया ना? नहीं, देखें खान साहब, अब ये तो पूरी दुनिया को मानना चाहिए, पाकिस्तान की जो मेन लीडरशिप है वो किधर है बताएं आप?
مین لیڈرشپ جیلوں میں ہے, ٹھیک ہے, جو ان کا بانی ہے ٹھیک ہے, عمران خان صاحب وہ جیل میں ہے, ٹھیک ہے, اکیلا سہیل افریدی یا علیمہ آپا کے جو ٹوٹل کمپین ہے, اور جو مطلب ان کا تو یہ ایشو ہے نا کہ خان صاحب سے ملاقات وہ ایک بھائی بہن کے حساب سے ٹھیک جا رہی ہیں, ٹھیک ہے, ان پہ تنقید نہیں کر سکتے ہم, ٹھیک, وہ اپنے حساب سے بالکل ٹھیک جا رہی ہیں. ہاں اب یہ تحریک چلانا, موو بنانا, یہ پوری موومنٹ بنانا, یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. ٹھیک, اچھا اب 24 گھنٹے آپ موومنٹ میں لگے رہیں گے, تحریکیں چلانے کے مطلب دباؤ ڈالنے کی کوشش کریں, تو پھر مذاکرات کیسے ہوں گے؟ مذاکرات کرنے کے لیے تھوڑا سا لیٹ ڈاؤن ہو, تھوڑا ایک سا قدم پیچھے آئے, ان کو دیکھیں. اب دیکھیں تو صحیح, ابھی تک تو کسی نے ٹیبل ٹاک کی ہی نہیں. ایسے ہی, ایسے ہی. بٹ بہت سارے مسئلے. ایک چیز سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, کوئی بھی جیسے ایک مثال ہے, آپ ایک قدم آگے بڑھائیں گے ٹیبل ٹاک کے لیے, تو وہ جتنا بھی سوشل میڈیا کا توپوں کا رخ ہے وہ آپ کی طرف ہو جائے گا. یہ سب سے بڑا المیہ ہے. نہیں ایسا ہونا نہیں چاہیے. یا تو پھر یہ کہیں نا کہ ہمارا لیڈر جو وہ جیل میں ہی رہے, پھر تو یہ سمجھ آتی ہے بھائی لیڈر کو باہر لانا ہے, اس کے لیے کوئی اسٹریٹجی بنانی ہے, کوئی حکمت عملی بنانی ہے, کوئی طریقہ کار بنانا ہے. اب سارے دروازے بند نہیں کرنے. بٹ صاحب آپ یہ بتائیں کہ سی ایم سہیل افریدی صاحب لانگ مارچ کریں گے, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں یہ آپ یہ نیکسٹ سوال ہے کہ لانگ مارچ والا, ٹھیک ہے. اب یہ جو ورکر کر رہے ہیں, یہ میں 100% کہہ سکتا ہوں, یہ وہ بیچارہ نا سہیل افریدی, یہ ورکر پہ جو تنقید ہو رہی ہے نا, اس کے پریشر میں یہ مطلب جذباتی ہو کے یہ کرنے لگا, ٹھیک ہے. لیکن ابھی تک لانگ مارچ کی ضرورت نہیں ہے. پہلے مجھے بتائیں خان صاحب, لانگ مارچ کے لیے انہوں نے نکلنے دیں گے؟ بتائیں آپ. نہیں وہ کے پی کے آ جائے گا, چلے آ جائے گا, کے پی کے اٹک تک آ گیا, ٹھیک ہے. باقی صبح آپ ایک بات لکھ لیں, جب بھی کوئی تحریک چلتی ہے, جب بھی کوئی مارچ ہوتا ہے, تو کامیاب ہمیشہ پنجاب کراتا ہے. اور سنا ہے کہ لاہور سے اگر اس کی لاہور سے تو پھر اینڈ ہو جاتا ہے نا, مطلب پورا پنجاب. میں کہہ رہا ہوں جب پنجاب سے موو بنتی ہے نا, تو وہ ایٹ دا اینڈ ہوتی ہے, ٹھیک ہے. وہ تختیاں تختے والا گیم ہوتی ہے. مطلب ابھی پنجاب کا موڈ آپ کو ریزسٹنس والا نہیں لگ رہا؟ لگ رہا بھائی, نکلنے ہی نہیں دیتے. ٹھیک, آپ مجھے نکل کے دکھائیں. ٹھیک, یہ میں پروگرام کر رہا ہوں, کوئی پتہ نہیں مجھے بھی اٹھایا ہو انہوں نے, ٹھیک ہے. اتنا مطلب خوف اور دہشت پھیلا دی گئی ہے. مثال کے طور پہ خان صاحب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. بھٹو نے تحریک چلی, ٹھیک ہے, کامیاب کدھر سے ہوئی؟ اب بھٹو پورے چاروں صوبوں میں پاپولر تھا نا اس وقت, یہی بات تھی نا جو آج خان صاحب کی تو خیر بہت زیادہ ہو گئی نا. اس وقت بھٹو کی ہوا ایسے تھی جیسے خان صاحب کی تھی, ٹھیک ہے. موو چلی, سارا کچھ مطلب چلا. کامیاب کدھر سے ہوئی؟ پنجاب سے. اچھا بھٹو کو گرانے میں وہ بھی پنجاب سے. اچھا اس کے علاوہ جتنی موو بنی ہیں آج تک, جتنی پولیٹیکل پارٹی نے موو چلائی ہیں, جب تک پنجاب باہر نہیں نکلتا موو کامیاب نہیں ہوتی. یہ میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں, ہسٹری دیکھتے ہوئے, پورے مطلب ہسٹری دیکھتے ہوئے میں لکھ کے دینے کو تیار ہوں. جس دن پنجاب نکلا, پنجاب جاگا نکلا, یا انہیں کوئی موقع سپیس ملی, اس دن دیکھ لینا آپ کا کیا حال ہوگا. بٹ صاحب آپ کا آخری سوال, ناظرین کو یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب ٹیبل ٹاک کے ذریعے آپ کو باہر نظر آتے آ رہے ہیں, یا پریشر, مزاحمت اور احتجاجی سیاست سے؟ دیکھیں خان صاحب سچی بات کروں گا, میں تو آن ایئر بیٹھا ہوں, سچی بات کرنی چاہیے. پریشر, مووز, مطلب جلسے, جلوس, ریلیاں, دھرنے, ہر چیز کر کے دیکھ لیا, کچھ فرق پڑا؟ کچھ تھوڑا سا الٹا خان صاحب کو اور سختی برداشت کرنی پڑتی ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح جب اب ٹیبل ٹاک ہونی چاہیے, سیاستدان کو کبھی بھی سارے دروازے بند گلی میں نہیں جانا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے, ٹیبل ٹاک ہونے چاہیے, گیو اینڈ ٹیک ہونا چاہیے, یہ ضروری ہے, بہت ضروری ہے. اگر ٹیبل ٹاک نہیں ہوگی تو پھر مجھے نہیں لگ رہا کہ آگے مطلب چلے یہ کام سلسلہ. بہت شکریہ بھٹی صاحب, آپ نے اپنی قیمتی رائے بجٹ کے اوپر اور عمران خان کی رہائی کے بارے میں رائے دی. انشاءاللہ ایسے ہی سوالوں جوابوں کا سلسلہ جاری رہے گا. دیکھتے رہیں ہمارا پروگرام ڈارک ٹاکس.